रौनक रमज़ान की ट्रांसमिशन में आप सभी को एक मरतबा फिर खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने इफ्तार कर ली होगी, दुआएं मांग ली होंगी, चाय के कप लेकर अब आप हमारी ट्रांसमिशन के लिए बैठे होंगे। मैंने ब्रेक में जाने से पहले आपसे कहा था कि हमारी लाइव कॉल्स जो हैं वो ओपन कर दी जाएंगी। लाइफ लाइन्स हमारी होंगी, आप कॉल कर सकते हैं और नीचे नंबर्स जो हैं वो थोड़ी देर में मेंशन होंगे और आप जो है वो शुरू हो जाइएगा। सवाल जो है वो सीरतुन नबी के हवाले से कीजिएगा। आज का जो टॉपिक है वो सीरतुन नबी के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे रिनाउंड एंड हर दिल अजीज़ तो स्कॉलर्स मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सवद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम और बहुत बहुत खुशामदीद एक मरतबा फिर से आप लोगों को। और आज जो हमारा टॉपिक है ना आपा और मुफ्ती साहब वो है सीरतुन नबी के हवाले से। मैं कुछ मेरे पास लिखा हुआ है, मैंने सोचा मैं देख कर ही पढ़ूं ताकि कोई गलती ना हो जाए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, जिसने मुझसे मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। क्या ही खूबसूरत बात है। मुफ्ती साहब मैं चाहूँगी कि हम सीरतुन नबी के हवाले से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से बात शुरू करें कि उनका क्या किरदार था, वो कितने खुश इखलाक थे, वो क्या सीरत रखते थे। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद क़ुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फ़त्तबिऊनी युहब्बिकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह शाह फरमाते हैं, क़ुल ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इन सब से कह दें, ये बात सबसे कहिए, इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, अगर ये मुझ अल्लाह से मोहब्बत करना चाहते हैं, फ़त्तबिऊनी, ये आपकी इत्तबा करें, ये आपके तरीक़े पे चलें, ये आपसे मोहब्बत करें। ऐ अल्लाह, जब हम नबी के तरीक़े पे चलेंगे, नबी से मोहब्बत करेंगे, नबी की सुन्नत को अपनाएंगे, होगा क्या? युहब्बिकुमुल्लाह, अल्लाह फरमाता है मैं इनका दोस्त बन जाऊँगा। व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम, और जो नबी के तरीक़े पे चलेगा अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा देगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक़ और अमीन ऐसे हैं कि उस मुआशरे में जहाँ झूठ बोलने पे फ़ख्र किया जाता था, जहाँ अमानत में ख़यानत करने पे फ़ख्र किया जाता था, जहाँ छीनने पे फ़ख्र किया जाता था, उस मुआशरे में कभी कोई पूछे तुम में कोई सच्चा है, तुम में कोई अमानतदार है, तुम में कोई रहम दिल है, तुम में दूसरों की मदद करने का जज्बा देने वाला कोई है, यतीमों बेवाओं का सहारा बनने वाला कोई है, तो वो कहते थे हाँ हम में मोहम्मद मौजूद हैं। तो ये नबी अलैहिस्सलाम की शान मुक़द्दसा है। और दूसरी बात ये कि जो जितना करीब होता है वो इंसान उसको जानता है। मेरी हैसियत क्या है मेरी वालदा जानती है, मैं किस नेचर का हूँ मेरी वाइफ जानती है, मेरा क्या बिहेवियर है मेरे दोस्त जानते हैं, जो मेरे नीचे अंदर काम करते हैं मुलाजमीन वो जानते हैं कि मेरा रवैया क्या है, मेरा बर्ताव क्या। कुर्बान जाऊँ तब हुजूर ने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, मैं मोहम्मद अल्लाह का रसूल हूँ। सबसे पहले जिन्होंने कलमा पढ़ा वो उनकी बीवी थी, वो जानती थी रसूल मोहम्मद कैसे हैं। तो सबसे पहले दोस्त ने कलमा पढ़ा वो मोहम्मद सिद्दीक़ अकबर थे, अबू बकर सिद्दीक़, वो जानते थे मेरे बचपन के दोस्त हैं अबू बकर सिद्दीक़, ये कैसे हैं। 7 साल के 10 साल के बच्चे सैयदना अली हैदर कर्रार करमल्लाहु वजहुल करीम, वो जानते थे ये रसूल कैसे हैं। ज़ैद बिन हारिसा जो मुँह भोले बेटे थे वो जानते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ क्या है। इंतहाई मोहब्बत करने वाले, लहजा ऐसा, हम बात करते हैं तो दिल टूट जाते हैं, मेरे नबी बात करते दिल जुड़ जाया करते थे। नबी अलैहिस्सलाम देखते कैसे थे, मुतवज्जे कैसे होती, सुनिएगा। हमें कोई पुकारे तो मुझे कोई कहेगा मैं नाम लेके नूर रहमानी, तो मैं ऐसे देख लूँगा, सही है। मगर नबी अलैहिस्सलाम नाज़रीन जब कोई हुज़ूर को मुखातिब करता था आप पूरा पलटते थे और पलटने के बाद उससे कहते थे जी फरमाइए आपने क्या कहा। और जब तक अगला बंदा खामोश नहीं होता था मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बात को काटते नहीं थे। नबी अलैहिस्सलाम, अम्मा आयशा फरमाती है नबी अलैहिस्सलाम ने कभी ताना नहीं दिया, नबी अलैहिस्सलाम ने कभी सख्त अल्फाज से बात नहीं की। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं रसूल पाक के पास में 10 साल बतौर खादिम रहा, मगर रसूल पाक ने मुझे कभी उफ़ नहीं कहा, मुझे तकलीफ़ नहीं दी। मैंने कभी एक मरतबा हुजूर ने मुझे भेजा, सुनिएगा बड़ा मज़ेदार वाक़या, हुजूर अलैहिस्सलाम ने किसी काम से भेजा, हुजूर ने सुबह भेजा, बच्चे थे 10 साल के, तो किसी खेल कूद में लग गए। नबी अलैहिस्सलाम अब दोपहर को ढूंढने आए ख़ुद मोहम्मद रसूलुल्लाह, और ढूंढते हो मैं आपसे पूछता हूँ आपका कोई बच्चा जिसको आपने नौकर रखा हो वो चला जाए सुबह किसी काम से
اور آپ اسے ملیں گے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کے سر پہ ہاتھ پھیریں گے؟ نہیں، آپ کا انداز بہت جارحانہ ہوگا، سخت الفاظ کہیں گے۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ رسول نے جب مجھے دیکھا، سر پہ ہاتھ رکھا، کہا بیٹے میں صبح سے تمہارا انتظار کر رہا تھا۔ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز تھا، خوبصورت انداز تھا، مطلب لفظوں کا چناؤ بھی بہت خوبصورت کیا کرتے تھے، ادب سے بات کرنا، چاہے چھوٹے ہوں یا بڑے۔ آپ یہ بہت ایک مشہور بات ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹے بڑے بزرگ سب سے بہت ہی محبت سے، بہت ہی خوبصورت انداز سے پیش آتے تھے کہ ہر انسان ان کا گرویدہ ہو جاتا تھا۔ آپ اگر ہم بات کریں سیرت النبی کے حوالے سے تو مرد حضرات کے لیے تو وہ ایک عمدہ مثال ہیں، اور ہم عورتوں کو ان سے کیا سیکھ ملتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دل نے چاہا کہ کروں شان محمد کو رقم، دل نے چاہا کہ کروں شان محمد کو رقم، فکر مجہول ہوئی گر پڑا ہاتھوں سے قلم، کون کر سکتا ہے توصیف شہنشاہ امم، اور قاب قوسین کی منزل پہ گئے جس کے قدم، جس کو اللہ نے کونین کی شاہی دے دی، سنگ ریزوں نے نبوت کی گواہی دے دی۔ ہزاروں درود اور ہزاروں سلام ہمارا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ آپ کا سوال بہت خوبصورت ہے۔ آپ نے کہا کہ ہم عورتوں کے واسطے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات جو ہے، چاہے عورتیں ہوں یا مرد ہوں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہم سب کے لیے اسوۃ حسنہ کی حیثیت رکھتی ہے۔ تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، کردار اور شخصیت سے کچھ نہ کچھ فیض حاصل کر سکیں، اور جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت، کردار اور شخصیت سے فیض حاصل کیا جا سکتا ہے تو ہمارے ذہنوں میں وہ اقرا کی، غار حرا کی پہاڑ کی بلندیاں آتی ہیں کہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی آئی، اور جب پہلی وحی آئی تو حضور نبی، کیونکہ مجسم طور پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل امین کو پہلی مرتبہ تبھی دیکھا تھا، تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک جسم مبارک پر ایک کپ کپی طاری ہو گئی، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھاگتے ہوئے اپنے گھر کو آئے اور اماں خدیجہ سے کہا کہ میری چادر رسالت مجھے اڑا دو، اور اماں خدیجہ نے فرمایا، کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خدا آپ کو کبھی بھی ضائع نہیں ہونے دے گا، اس لیے کہ آپ وہ ہیں جو کہ یتیموں کا ملجا ہے، غریبوں کا ماوا ہے، اور آپ کا روح مبارک دیکھ کر آسمانوں سے بارش کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہے۔ تو یہ اتنا بڑا خراج عقیدت اور سپاس عقیدت ہے ایک زوجہ کا ایک شوہر کے لیے کہ جس کی نظیر تاریخ عالم پیش کرنے سے قاصر ہے۔ اگر پوری دنیا میں کوئی بھی کتنی ہی بڑے مقام پر پہنچ جائے، مگر اس کو اپنے گھر سے سند بہت دیر سے ملا کرتی ہے، اس لیے کہ گھر والوں کے سامنے اس کا اٹھنا بیٹھنا بھی ہوا کرتا ہے، کھانا پینا بھی ہوا کرتا ہے، سونا جاگنا بھی ہوا کرتا ہے، مگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سب سے پہلے اپنے گھر سے گواہی مل گئی، لہٰذا یہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حقانیت کی بہت بڑی دلیل ہے۔ بالکل، بے شک، اتنی خوبصورت انداز میں اتنی خوبصورت بات کی آپ نے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو آپ جتنی بات کریں اتنی ہی کم ہے۔ ان کی سیرت کے حوالے سے بات کریں، آپ ان کے انداز کے حوالے سے بات کریں، ان کی مسکراہٹ کے حوالے سے بات کریں، تو وہ تو خود ایک ایسی ہستی ہیں کہ کائنات اللہ تعالیٰ نے ان کے واسطے جو ہے وہ تخلیق کی تھی۔ اب وقت ہو جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔